ना मिर्जा जी ना, होन तो माफी नहीं जे मिलनी। मिर्जा का दिमाग घूम गया है और टक्करे मारता फिरता है दीवारों के अंदर, और उसको वो रात को नींद ही नहीं आती। उसकी जूती के नीचे लगने वाली जो नजासत है ना, तुम उसकी भी बराबरी नहीं कर सकते हो। होन तड़पो, रोवो, मजे मजे। आय हाय हाय। एतकाफ के बारे में कारी खलीलुर रहमान साहब और हनीफ की साहब के दरमियान बहस जारी थी, तो मैं आपका मौक़िफ़ भी लेना चाहता हूँ। एतकाफ और रोज़ा क्या दोनों ज़रूरी हैं, या फिर अगर कोई बंदा मिसाल के तौर पर इतना शदीद बीमार है, वो रोज़ा नहीं रख सकता, फिदिया दे रहा है, लेकिन वो कहता है जी चले मैं इतकाफ रख लेता हूँ, थोड़ा आसान है, ज़रा बता मस्जिद में जाकर बैठना है, ठहर नहीं है। हाँ, तो बैठे, क्या मसला है? रोज़ा उसके लिए नहीं नहीं, फिक़ह हनफी वालों ने तो खुद से मसाइल बनाए हुए हैं ना, उनको दलील लेके आए ना कि ये दलील है। जब अल्लाह ताला ने किसी बीमार शख्स को इजाजत दे दी है कि वो मौखर कर सकता है, तो इतकाफ तो रोजे के बगैर भी अगर कोई करता है, इतकाफ तो है अल्लाह ताला की बारगाह में जाके धरना देना। लेकिन ये सुन्नत इतकाफ ही कहलाएगा फिर भी। सुन्नत इतकाफ तो उसी सूरत में होगा ना जब रोजे की हालत में होगा। लेकिन ये जो फर्क करते हैं ना सुन्नत इतकाफ नफली इतकाफ, हम तो इस तफरीक को ही नहीं मानते। अच्छा जी, नबी अलैहिस्सलाम ने तो 30 दिन का भी इतकाफ किया है, अच्छा 20 दिन का भी किया है, और अमूमन आपने 10 दिन का किया। भाई इतकाफ तो एक दिन का भी हो वो सुन्नत ही होगा, क्योंकि एक नेकी का अमल है ना। इन्होंने मसाइल पुराने बुजुर्गों ने लिख दिए, वो आगे चल रहे हैं। भाई बुखारी मुस्लिम में हदीस है, नबी अलैहिस्सलाम को हालत इतकाफ में आपकी बीवी सफिया मिलने आती हैं रात के अंधेरे में, और ज़ाहिर है कि रात के वक्त औरत आपको पता है अंधेरे से भी डरती है। नबी अलैहिस्सलाम फिर मस्जिद नबवी से निकल के उन्हें घर छोड़ के आते हैं। आपका इतकाफ तो नहीं टूटा। ये तो आपको बताते हैं कि आप घर चले गए तो आपका इतकाफ टूट जाएगा। हम कहते हैं आप घर खाने के लिए जा सकते हैं, टॉयलेट के लिए जा सकते हैं, बिला जरूरत घर ना जाए। लेकिन फिक़ह हनफी में तो ये वाली जो जरूरत है कि कोई शख्स अपनी बीवी को घर छोड़ने जाए, बल्कि ये तो इस चीज के भी कायल नहीं होंगे कि किसी को बीवी मिलने आ जाए मस्जिद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि मैं अपनी पिछली कई वीडियोस के अंदर कह चुका हूं कि मिर्जा जहलमी मंगोली जो है ये शोहरत का भूखा है। इसे हर वक्त खबरों में रहने का शौक है। इसको खबरों में आना है चाहे किसी तरीके से भी आए। तो इसलिए ये कोई ऐसा मसला बयान करता है जो मसला नहीं होता, जो टसला होता है। मैं पहले कहता हूँ ये मसले बयान नहीं करता, ये टसले बयान करता है और ये बोंगियां मारता है। जब भी ये बोंगी मारता है ये अपने जाल में खुद ही फंस जाता है। ये अपने जाल में खुद ही फंस जाता है। ये बात करके समझता है कि इसने जो दलाइल दिए हैं ना ये तो अखीर हो गई है, इसके आगे तो किसी के पास कोई दलाइल है ही नहीं, ये बात फाइनल हो गई है। मिर्जा साहब ने जड़ी गल कर दी है ना, इस तो उत्ते तो गुल है ही नहीं। और उसके जो मुकल्लिदीन है मिर्जा के, वो समझते हैं कि हमारे इमाम ने जो बात कर दी है ना यही फाइनल है, इसके अलावा ना किसी के पास कोई सबूत है ना किसी पास कोई दलील है, सारे के सारे गलत हैं। बस मिर्जा इमाम मिर्जा जहलमी मंगोली ने जो कह दिया वही हक है, और ये इसके मुकल्लिदीन की सबसे बड़ी भूल है। मैं फिर कहता हूँ ए मिर्जा के मुकल्लिदीन, ये तुम्हें बेवकूफ बना रहा है, इसके जाल से निकलो, क्योंकि ये तुम्हें पूरी बात नहीं बताता है, ये आधी बात भी नहीं बताता है। बस एक हिस्सा छोटा सा एक हिस्सा बात का तुम्हारे सामने रखता है, और अपने जहन की जो खराफात होती हैं उसके मुताबिक ये उसके आगे तशरीह करता है और तुम्हें अपने जाल में फंसा लेता है। निकलो इसके जंगल से, क्योंकि अब मिर्जा जो है ना वो बचने वाला नहीं है। ना मिर्जा जी ना, होन तो माफी नहीं जे मिलनी। तुसी समझते सो पहले गल करके ते निकल जाओगे, पतली गली थानी साइड ते हो जाओगे। ना ना ना, अब तो तेरी हर बात के ऊपर वीडियो बनेगी, अब तो तेरी ठुकाई होगी। ये तो तू कहते ना मां मंजी ठोक देती है, सुने असी मंजी नहीं ठोकनी तेरी, असी कोई तरहान नहीं आगे, असी मंजी ठोकनी नहीं, असी तेरी मंजी दियां चूला हिला देनियां ने, तेरी मंजी दे पावे हिल जाणगे ते दवैणा पाट जाणगियां, विच जिहड़ा वाहन हुंदा ना ओनू लीरों लीर कर देना पुत्र। हुण तैनू माफी नहीं मिलन लगी। अल्लाह ताला सलामत रखे उलमाए अहले सुन्नत को, और अल्लाह सलामत रखे मुफ्ती राशिद महमूद साहब को। ऐसा पेंजा चढ़ते हैं ना और ऐसे दलाइल देते हैं, हाय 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 हाय। मिर्जा की नींदें आराम हुई पड़ी हैं।
مرزا کی نیندیں آرام ہوئی پڑی ہیں اور اس کے جو مقلدین ہیں ان کو سمجھ میں نہیں آتا. وہ سر میں خارش کر کر کے سوچتے ہیں کہ یہ مولوی ہمیں کہاں سے ٹکر گیا ہے, یہ تو ہماری ہر بات کے اوپر ویڈیو بنا دیتا ہے اور یہ تو ہمارے ہر بیان کے اوپر دلائل کے انبار لگا دیتا ہے, کتابوں کی کتابیں کھول کے سامنے رکھ دیتا ہے. ہم نے تو کہا تھا ہم علمی کتابی ہیں اور یہ تو بندہ علم کا بھی بڑا ماہر اور کتابیں تو بھری پڑی ہیں اس کے آگے. ہمارے امام نے تو خالی بخاری مسلم سامنے رکھی ہوئی ہے اور اس کے پاس تو کتابوں کا انبار لگا ہوا ہے اور دلائل کے ڈھیر لگا دیتا ہے یہ بندہ. مرزا کے جو مقلدین ہیں نا وہ جناب سر میں خارش کرتے ہیں اور ان کی سکری پھر بھی ختم نہیں ہوتی, اور ایسے مفتی راشد محمود صاحب وار کرتے ہیں نا, آئے مزہ آ جاتا ہے. اور جیسے وہ بولا کرتا نا مزے آئے یہ مزے ہیں, یہ ہیں مزے کہ اس کی ایک بونگی کے اوپر ایسے دلائل مارتے ہیں نا مفتی صاحب, کمال کر دیتے ہیں. ہائے کل کے رضا ہے خنجر خونخوار برق بار, آدا سے کہہ دو خیر منائیں نہ شر کریں. یہ امام احمد رضا کا شعر جب میدان میں آتا ہے نا تو اس کے دلائل سن کے مرزا کا دماغ گھوم گیا ہے اور ٹکرے مارتا پھرتا ہے دیواروں کے اندر, اور اس کو وہ رات کو نیندیں نہیں آتی ہیں, اس کی پاگلوں کی طرح وہ اب منہ کھولتا ہے اور جب منہ سے تھوکے نکالنے کا, میں نہیں جو چھڑنا کسی نو, میں نہیں جو چھڑنا. اوے اللہ دیا بندیا تینوں کتے تو کنوں نہیں چھڑنا, ہون اسی تینوں نہیں چھڑنا, تیرے پیچھے پہ گئے ہیں جناب, ہون تو بچن والا نہیں ہے. تیری ایک بات کے اوپر دلائل کے انبار لگائیں گے ہمارے علماء کرام. انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ تجھے چھپنے کا موقع نہیں ملے گا. اور یہ جو تیری ڈھونگ بازی ہے نا اور یہ ڈرامے بازی, یہ زیادہ دیر چلنے والی نہیں ہے. کتنی دیر تک چھپے گا تو؟ آخرکار تو تجھے کسی نہ کسی عالم کے سامنے بیٹھنا ہی پڑے گا. ایک دن آئے گا کہ مرزا کے مقلدین خود اس کے سامنے کھڑے ہو جائیں گے, کہیں گے استاد جی امام صاحب ساڑھے سے چھتر کیوں مرواندے ہو, سانو جتیاں کیوں پواندے ہو, بہ جو کسی عالم دے سامنے جے تواڈے کول علم ہے تے. لیکن میں بات بتا دوں, یہ نہ ہی علمی ہے اور نہ ہی یہ کتابی ہے. علم سے اس کا دور تک کا کوئی تعلق نہیں ہے اور کتابوں سے بھی اس کا دور تک کا کوئی تعلق نہیں ہے. اگر یہ علمی ہوتا اور یہ کتابی ہوتا تو پھر ایسے بات نہ کرتا. میرے امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی تحقیقات پر زبان دراز نہ کرتا. جی ہاں, آج جس کا نام لے کے تم مشہور ہو رہے ہو نا, جس کے خلاف باتیں کر کے تم مشہور ہو رہے ہو, اس کی جوتی کے نیچے لگنے والی جو نجاست ہے نا تم اس کی بھی برابری نہیں کر سکتے ہو. روندہ علمی کتابی بڑھنو, چین نہیں ملے گا تم لوگوں کو, کیونکہ دلائل ہیں ہمارے پاس. اہل سنت کے پاس دلائل ہیں, ہمارے علماء دلائل سے ساتھ بات کرتے ہیں, بونگیاں نہیں مارتے میڈیا کے بیٹھ کے تمہاری طرح. ہاں جی, اب یہ دیکھو مرزا نے بیان کیا دیا ہے. مرزا نے کہا ہے کہ نفلی اعتکاف اور سنت اعتکاف کی تفریق کو ہم مانتے ہی نہیں, یعنی کہ نفلی اعتکاف تو کچھ ہوتا ہی نہیں ہے. اور میں صدقے جاواں تیرے علمی کتابی ہون تو, روندہ علمی کتابی ہونو, ایک طرف کہہ رہا ہے کہ ہم نفلی اعتکاف اور سنت اعتکاف کی جو تفریق ہے نا اس کو مانتے ہی نہیں. پھر اس کے سوال کے جواب میں کیا کہتا ہے, سنت اعتکاف تو وہی ہوگا نا جس میں روزہ رکھا جائے گا. او علمی کتابی, رومے علمی کتابی ہونو, اگر سنت اعتکاف وہ ہے جس میں روزہ رکھا جائے گا تو پھر دوسرا اعتکاف کون سا ہوا جس میں روزہ نہیں رکھا جائے گا؟ بلے بھائی بلے, جہالت کی کوئی انتہا نہیں ہے, تیری جہالت کی مرزا کوئی انتہا نہیں ہے. اور مجھے ترس آتا ہے اس کے مقلدین پر جو اس کی ہر قسم کی اوٹ پٹانگ بات کو تسلیم کرتے ہیں اور پھر اس کا دفاع کرنے میں سامنے آ جاتے ہیں. مفتی راشد محمود صاحب کے بیان کا لنک میں نے نیچے شیئر کر دیا ہے اپنی ویڈیو کے نیچے. فیس بک پر بھی میری یہ ویڈیو دیکھنے والے میرے یوٹیوب کے چینل پر آئیں اور وہاں سے مفتی صاحب کے بیان کے لنک پر کلک کریں اور ان کا پیارا بیان سنیں اور پورا بیان سنیں اور دیکھیں کہ انہوں نے سنت اعتکاف پر کتنی مدلل اور خوبصورت گفتگو فرمائی ہے. اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. لیکن مرزا ہون تو بچدا نہیں, ایسے دلائل کے انبار لگائے نا, پہاڑ کھڑے کریں گے نا تو نیچے دب کے مر جائے گا.